फौरन बता दें कि हजरत जानी का है, हजरत अहमद जान जिंदा पील का है, हजरत ख्वाजा अजमेर का है, फलां बुजुर्ग का। मिजाज शेरों का, अदब का, इबारत पढ़े पता चल जाता है फलां की, तो एक ज़ौक़ बन जाता है। इस तरह मुहद्दिसीन और अइम्मा उलमाए कराम इस बात को हंस लेंगे और महसूस करते हैं कि उन्हें कसरत से पढ़ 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 के अइम्मा, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, उनके मिजाज से ऐसी शनासाई हो जाती है कि जब आप कोई इबारत पढ़ें आप फौरन बता सकते हैं कि ये इबारत फलां की, बगैर जाने आप बोल उठेंगे इबारत सुन के ये इमाम कुस्तुलानी की है, ये इमाम शारानी की है, ये नबानी की है, ये इमाम अस्कलानी की है, ये इमाम राजी की है, ये सुयूती की है। एक इबारत से, उनके अंदाज से एक ऐसी मुमारसत हो जाती। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह का यह हवाला पड़ा कि हुजूर की रूह पाक मुसलमानों के घरों में नहीं। मैं फौरन मेरी तबीयत बोल उठी कि यह मुल्ला अली कारी का कौल नहीं हो सकता। तबीयत ने कहा यह नहीं हो सकता, गलत। वो किताब हमारे पास मौजूद थी, शर्ह शिफा, वो किताब मैंने उठाई, उस किताब की वही जल्द, वही सफा, हवाला सारा सही, इबारत गलत। जब वो खोली किताब और मुकाम देखा तो उस पर यह लिखा था, हदीस पाक की शरह करते हुए कि हुजूर इस्लाम ने फरमाया, कुरान मजीद की आयत कि जब घरों में दाखिल हो तो घर वालों पर सलाम कहा करो। फिर हदीस पाक है, आगे काजी याद रहमतुल्लाह अलैह शिफा शरीफ में फरमाते हैं कि अगर घर जाओ और घर वालों में कोई मौजूद न हो और घर खाली हो, तो हदीस पाक है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर घर को खाली देखकर चुप न कर रहो, फिर मुझ पर दरूद सलाम पढ़ो। मुसलमानों जब अपने घर जाओ और घर में कोई ना हो तो फिर चुप न रहो, बल्कि मुझ पर सलाम पढ़ो। इस पर मुल्ला अली कारी ने बहस की और लिखा कि क्यों सलाम करो, अपने घर में दाखिल होते हुए सलाम हुजूर अलैहिस्सलाम की जात पाक पर क्यों? मुल्ला अली कारी फरमाते हैं, इसकी दलील देते हैं, लिअन्ना रूहहू हाज़िरुन फी बुयूत अहलिल इस्लाम, इसलिए कि हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह पाक अहले इस्लाम के घरों में हाजिर होती। उन्होंने यह बयान किया, यार लोगों ने हाजिरुन का लफ्ज काट कर ला अपनी तरफ से लगा के हवाला लिख दिया, और जिनका मैंने नाम नहीं बताया, अगर आप उनका नाम सुन लें तो कान पकड़ लें कि इतना बड़ा आलिम और इतना फिका शख्स, तो उन्होंने तकरीर में भी यही हवाला लिखा। मुसन्निफ ने तो लिखा ही था, तकरीर में भी यही हवाला लिखा, जो पहले तस्दीकी बाब था ना, उसमें भी हवाला लिखा, और आगे जाके नीचे एक हाशिए के नीचे एक नोट लिख दिया। पता था भाई अक्सर लोगों के पास ये किताब कहां, कौन तस्दीक करेगा, खाली ये जानकर कि इतने बड़े आलिम ने हवाला लिखा, सही होगा, बेइतिकाद कर लेंगे। और जिसके हाथ किताब चढ़ गई वो होगा हजारों लाखों में कोई एक, उसके लिए लिख दिया कि बाद नुस्खों में गलती से ला रह गया है, बाद नुस्खों में गलती से ला, नीचे नोट ये भी लिख दिया कि चलो गलती से ला तो रह गया है तो हाजिरुन कैसे लग गया। और फिर सियाक व सबाक एक मजमून है, मुल्ला अली कारी मजमून में बयान कर रहे हैं कि घर वालों पर दाखिल हो और घर में कोई ना हो तो हुजूर अलैहिस्सलाम की जात पाक पर सलाम कहा जाए। क्यों कहा जाए? इसलिए कि हुजूर की रूह पाक अहले इस्लाम के घरों में हाजिर होती है। दलील ये दे रहे हैं, बड़ा बड़ा वाज़ेह है मजमून। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, इस तरह जानते हुए कि लोगों की जो रसाई नहीं किताबों तक, तो इस सतह के लोग इस तरह की बात कर जाते हैं, और जो लोगों के ईमान के लिए गारत गर होती। तो आप हजरात के लिए लाजिम है कि कुछ शगफ अपना इल्म से भी पैदा करें, शगफ अपना इल्म से पैदा करें। और फिर कुरान और हदीस के बाब में तो खुदा जाने क्या कुछ कहा जाता। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनके जूतों की आवाज सुनाई देती है कब्र में, इतने में फरिश्ते आ जाते हैं और फरिश्ते आकर सवाल करते हैं। अब हदीस पाक सुनिए, उससे सवाल करते हैं। अब पहली बात मोमिन की हो रही है, ये मोमिन से, मर्द मोमिन से सवाल करते हैं और पूछते हैं फीमा कुंता, ये सवाल करते हैं कि आप किस मजहब में से थे। फीमा कुंता, किस मजहब में से थे। मोमिन, मर्द मोमिन जवाब देता है कुन तो फिल इस्लाम, मैं मजहब इस्लाम में से था।
اس کے بعد پوچھتے ہیں ما کنت تقول فی ھذا الرجل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پھر حضور علیہ السلام کا دیدار کرایا جاتا، آپ کی زیارت نصیب ہوتی. اور جب حضور علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوتی ہے تو پوچھتے ہیں فرشتے اس ہستی کے بارے میں تیرا کیا عقیدہ تھا، تو کیا کہا کرتا تھا. ما کنت تقول، عربی کا قاعدہ ہے کہ مضارع پر جب کانا یکون داخل ہوتا ہے، جیسے تقولو پر کنتا آیا ہے تو وہ ماضی استمراری کا معنی دیتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ تیرا ان کے بارے میں کیا عقیدہ ہے، یہ معنی نہیں. معنی یہ ہے کہ اب تو قبر میں ہمارے نرغے میں آ گیا ہے نا، بتا مرنے سے پہلے ان کی شان میں کیا کہا کرتا تھا، کیا عقیدہ رکھتا تھا، اسٹیجوں پر کیا کہا کرتا تھا، تقریروں میں، تحریروں میں، کتابوں میں ان کی شان میں کیا لکھا کرتا تھا، کیا کہا کرتا تھا، کیا عقیدہ بیان کرتا تھا، اس ہستی کے بارے میں کیا کہتا تھا، یہ بتا. اب اگر ان کا حسن سراپا اور جمال اتم سامنے دیکھ کر تیرا دماغ درست ہو بھی گیا ہو تو اب کی درستی قبول نہیں، مرنے سے پہلے جو کہتا رہا ہے وہ بتا. اب چہرے مصطفیٰ اگر آنکھوں کے سامنے ہو تو بڑوں بڑوں کی اکڑی گردنیں خم ہو جائیں گی، بگڑے عقیدے درست ہو جائیں گے، دماغ درست ہو جائیں گے، ایمان آ جائے گا. چونکہ چہرے مصطفیٰ جو سامنے ہوگا، جلوہ رسول جو سامنے ہوگا، شان اقدس جو سامنے ہوگی، وہاں تو ہر کوئی جھک پڑے گا. مگر اللہ پاک فرمائیں گے اور ملائکہ کہیں گے نہیں، آج اگر مانتے ہو تو آج کا ماننا قبول نہیں، مرنے سے پہلے جو کہتا تھا آج اس کی بات کر. اور اعلی حضرت نے یہی بات کہی، آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گئے. آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا. وہاں دمکتی چمکتی شان دیکھ کر اگر تیرا خیال اور عقیدہ بدل بھی گیا تو وہاں کا بدلا عقیدہ کام نہیں آئے گا. آج عقیدہ درست کر لو. ما کنت تقول فی ھذا الرجل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور یہاں عرض کر دوں، نکتہ سمجھ لیں. اس پر کئی علماء کہتے ہیں کہ حضور کی محض تصویر دکھائی جائے گی. یہ بھی سن لیں، اس پر لکھا بیان کرتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محض تصویر دکھائی جائے گی. لفظ یاد کر لیں، حدیث کی ہر روایت میں ہے ما کنت تقول فی ھذا الرجل. اس شخصیت کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتا تھا. تصویر کو رجل نہیں کہتے، رجل تو پورے سراپا کو کہتے ہیں، رجل تو پورے سراپا کو کہتے ہیں، پورے سراپا کو کہتے ہیں. ارے کوئی قبر میرے مصطفیٰ کے جلوے سے خالی نہیں، کوئی قبر مصطفیٰ کے جلوے سے خالی نہیں. تو یہاں کہتا ہے دنیا خالی ہے. وہ مقام ہی نہیں جو جلوہ مصطفیٰ سے خالی ہے، اور وہ قبر ہی نہیں جو جلوہ مصطفیٰ سے خالی ہو. پوچھا جائے گا اس ہستی، اس شخصیت، یہ حسن سراپا، یہ جمال اتم، یہ محبوب کبریا، بول کیا عقیدہ رکھتا تھا، کیا کہتا تھا. یہ سوال ہر ایک سے ہوگا. اور جو مرد مومن ہوگا، مرد مومن، الفاظ سنیے حدیث کے، وہ جواب دیں گے. یہ روایت جو میں بیان کر رہا ہوں یہ روایت ابن ماجہ ہے، یہ روایت ابن ماجہ سے حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس پر جواب دے گا، مرد مومن جواب دے گا، ھذا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الذی جاء بالبینات من عند اللہ. یہ تاجدار کائنات ہے،
جو کھلی نشانیاں لے کر اللہ کی طرف سے آئے، فصدقنا، اور ہم نے تصدیق کی.